उस पर ये कहना चाहूँगी अपने टॉपिक पे आने से पहले कि रिफॉर्म्स की बात होती रही है, लेकिन क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में वैसे भी ओवरऑल बहुत सारे ग्रे एरियाज हैं। लेकिन ये इस किस्म का वाकया उस पर भी शेख रशीद साहब को यहाँ आकर बताना चाहिए था, यानी गवर्नमेंट को बताना चाहिए था। मुझे लगता है कि ये एक पेज पर शायद नहीं है, इंटीरियर मिनिस्ट्री और प्राइम मिनिस्टर की ऑफिस, क्योंकि वो हाँ बिल्कुल रबीना ने सही कहा। कल से जो भी तकारीर हो रही है हिट किया जा रहा है पीडीएम को और टॉप की हमारी जो लीडरशिप है अपोजिशन की उसको। फैसल जावेद साहब की सारी स्पीच जो है वही थी। अगर वो मुझे आप कहते हैं कि बता दें वो अभी क्या कहने वाले, तो एक एक मिनिस्टर के पास एक ही, जैसे मुराद सईद साहब उस दिन आए थे तो उनके पास 2 पर्चे पड़े हैं जो दोनों हाउसेस में, उस हाउस में नहीं उनको मौका मिलता मुराद सईद साहब को, पर यहाँ आकर वो कोशिश करते हैं रोजे खोले जाएं और कोई उनको सुने। ये हालांकि हमारे रिक्विजिशन सेशन है, उसमें अपोजिशन को मौका मिलना चाहिए। मैं कंडेम करती हूँ अपोजिशन की पार्टीज की जो भी हमारे रहनुमा है उन पर जो केसेस झूठे बनाए गए, खासकर नैब के हवाले से। उसमें आसिफ अली जरदारी साहब, मोहतरमा फरियाल टालपुर साहबा और खुशी शाह साहब जो अभी तक जेल में, आज भी उनको पेश किया गया था। मेरे ख्याल में इससे ज्यादा ह्यूमन राइट वायलेशन क्या होगी। और आज सलीम मानवी वाला साहब, डिप्टी चेयरमैन साहब ने जो डिटेल्स बयान किए, एक अच्छी बात है कि आपने कहा ऑफिस में आपके वो जब आएंगे वो भिजवा दिए जाएं, सो दैट यू नो यू विल गो थ्रू इट और डिटेल में भी उसको जो है देखा जाएगा। फिर कमेटी, कंसर्न कमेटीज, नैब चेयरमैन पहले भी आ चुके हैं। मेरा ही मोशन था ह्यूमन राइट्स के हवाले से जो आपने किया था, रेफर किया था मुस्तफा नवाज साहब की कमेटी ह्यूमन राइट्स के हवाले से, तो वो आ चुके हैं और काफी देर वो बैठे और उन्होंने कहा कि सेनेटर ससीफ अली जो जब तक आपके सवालात खत्म नहीं हो जाते मैं पूरा टाइम दूंगा, और वो बैठे और उसका ये निकला, असर उसका निकला कि हमने दूसरे महीने सिंध में काफी सारे ऐसे मिसिंग पर्सन्स थे, वो वापस आए। और ये आसान चीजें होती है, मुझे पता है कि बहुत सारे लोग उस पर बात नहीं करना चाहते, लेकिन ये हमारे आपके कानून के मुताबिक अगर एक ये तो अच्छी बात है कि पार्लियामेंट मौजूद है और उसमें सदेबाब भी हो, एहतसाब से नहीं भाग रहे। ये प्लीज, ये बार बार जो कहा जा रहा है, अभी उनके मिनिस्टर साहब भी बात करेंगे, ठीक है, दे गॉट ईच एंड एवरी राइट टू डिफेंड द गवर्नमेंट, लेकिन यहाँ जो बात आ रही है या आम लोगों की सफों में से जो किराए आ रही है वो ये कि फंडामेंटल आपके जो राइट्स हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन आपके राइट्स है, उसमें जो इतनी भयानक जो है वायलेशंस हो रही हैं एहतसाब के नाम पर, बंद होनी चाहिए। मुस्लिम लीग नून की भी लीडरशिप, मियां नवाज शरीफ साहब हो, मरियम नवाज साहिबा हो, शहबाज शरीफ जो अपोजिशन लीडर है, वो भी इस वक्त वो नैब के जेल में है, उनके बेटे भी नैब के जेल में हैं। अभी ख्वाजा आसिफ साहब, उनकी भी हम जो है मजम्मत करते हैं। तो पीपल्स पार्टी की लीडरशिप को इतने खौफजदा है पीटीआई की गवर्नमेंट वाले, और फिर कोशिश होती है इदारों के साथ इनका क्लैश हो जाए। जो कल से भी बात बार बार जो पीडीएम को हिट किया जा रहा है, इदारों के साथ तसादम हमने कभी नहीं चाहा। हमारे अपने इदारे हैं, हम उसको तहे दिल से रेस्पेक्ट करते हैं। हम चाहते हैं कि ये जो डायरेक्शन और स्ट्रेंथ ड्राइव कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन से, हर बंदा हर चीज सेपरेशन ऑफ पावर्स है, वो लिखी हुई है, हर किसी की जुरिसडिक्शन डोमेन बयान किया हुआ है, उस पर कोई भी अगर तरीके से चलेगा। लेकिन पीटीआई जो हर वक्त ये बावर कराना चाहती है कि ये पॉइंट्स से लेकर आ रहे हैं, तो मेरे ख्याल में ये एक बिल्कुल भी झूठ का पलंदा है। और मानवी वाला साहब ने एक कंप्रहेंसिव अपनी एक मेरे ख्याल में टाइम थोड़ा था, लेकिन फिर भी उन्होंने ट्राइड टू ब्रिंग ऑल दीज दोज इश्यूज, और उस हवाले से उन्होंने एक तरह से नाम लेकर एविडेंस भी दिए। तो इदारे हम एहतराम करना चाहते हैं, लेकिन वो लोगों की जिंदगियों के साथ न खेलें। अच्छा काम करेंगे हम अप्रिशिएट करेंगे, लेकिन ये जो लिस्ट बताई गई कस्टडी में जो जिनकी डेथ हुई है, मेरे ख्याल में ये एक अफसोसनाक बात है, इसका जो है वो लेना चाहिए। चेयरमैन साहब, ये बार बार जो ये भी कहा जा रहा है, अभी काकड़ साहब ने कल स्पीच की, या कि तो यहाँ से जवाब आया कि भाई मोहब्बत वतनी का 1-2 स्पीचेस में मुझे सुनाई दिया। ये भी बड़ी अफसोसनाक बात है कि आपकी पार्लियामेंट का जो हिस्सा है, जो भी लोग, जाहिर बात है कॉन्स्टिट्यूशन में यकीन रखते हैं, जाहिर बात है वो एक दिल से पाकिस्तान की सालमियत और बका और इस्तेकाम चाहते हैं, तभी तो इस हाउस का हिस्सा बनते हैं। लेकिन उनको भी पॉइंट आउट करके ये कहा जाता है जब कि ये जो है कंट्राडिक्शन क्यों ला रहे हैं, हर किसी का व्यू पॉइंट अपना है।
بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس میں اگر ڈیٹیل میں جائیں گے تو میں وہ چیز نہیں، دیر بھی ہو چکی ہے. کل ہم نے پوری کوشش کی، پرسوں بیٹھے رہے کہ ہمیں بات کرنے دی جائے، لیکن دوسرے جو آپ کے ایجنڈا پہ چیزیں ہیں تو آپ نے کہا کہ ایک ایک ایجنڈا، ہاں اس وجہ سے میں اس کو زیادہ ڈیٹیل میں نہیں کر رہی ہوں. جتنا مجھے اس ٹاپک پہ بولنا تھا وہ اسی کو میں رہ کر یہ بات ضرور کہوں گی کہ سارے جھوٹے کیسز وہ ختم کیے جانے چاہیے اور یہ احتساب کے نام پر انتقامی کارروائیاں ختم کی جانی چاہیے. خواجہ آصف ہوں، اپوزیشن لیڈر ہوں، آصف علی زرداری صاحب ہوں، دوسرے لوگ ہوں، ان پر جھوٹے کیسز ختم کی جانی چاہیے. خورشید شاہ صاحب کو جو ہے وہ رہا کرنا چاہیے. اور یہ جو ہے یہ نہیں ہے کہ رعایت دے رہے ہیں. اور اس حوالے سے بار بار یہ پوائنٹس کا ذکر کرنا میرے خیال میں یہ قوم کو بیوقوف بنانے والی بات ہے. ایک پرائیویٹ ممبرز بل جو ہے ضرور لاسٹ ایئر قومی اسمبلی میں آیا تھا، وہ لا اینڈ جسٹس کمیٹی میں آیا تھا. دونوں اطراف کے لوگوں نے اپنے اپنے اس میں رائے دی تھی. یہ یہاں تک بات تھی. باقی یہ کہنا کہ اپوزیشن کی طرف سے جو ریلیف، میرے خیال میں لوگوں کو بھی پتا ہے کہ ہم جو ہے اس گورنمنٹ کو کیوں ٹف ٹائم دینا چاہ رہے ہیں، یا ہم اپنی جو ہے حق اختیار کرتے ہوئے اپنے پیسفل جدوجہد پی ڈی ایم کی، میں پی ڈی ایم کا ذکر بھی اس طرح نہیں کرتی، لیکن چونکہ یہاں بار بار اس طریقے سے کرٹیسائز کیا گیا تو یہ، اور اس حوالے سے کہ یہ جو کہتے ہیں، میں اس پر فراز صاحب کا شعر ہی ہے، اگر ہوتے شبلی صاحب ہمارے بھائی ہیں، اپوزیشن میں ہمارے ساتھ انہی بینچز میں بیٹھے تھے، بڑی فریڈم آف ایکسپریشن اینڈ کانسٹیٹیوشنل آرٹیکل 25 کی بات کرتے تھے، اور جو 172 اور 158 پر سوات صاحب سارے ساتھ ہوتے ہیں. لیکن وہ جو بار بار کہتے تھے، یہ تو یعنی اتنی محنت اگر وہ انڈیا کو آنکھ دکھانے کے لیے کرتے، جتنی محنت ٹائم اور یہ سارا ترجمانوں کی میٹنگز میں گزارتے ہیں، تو میرے خیال کچھ نہ کچھ جو ہے اس میں سے وہ چیز نکل آتی، کچھ سدباب عام پاکستانیوں پہ جو زندگیوں پہ اثر اچھا پڑ سکتا تھا. لیکن کشمیر کے حوالے سے لے کر اپوزیشن جو پاکستان کے دوسرے جو آپ کے سرحدوں کے متعلق جو ریجنل پیس کے حوالے سے جو آپ کے اہم ترین خارجی یا آپ کے انٹرنل معاملات ہیں، اس پر انہوں نے نہیں توجہ دی اس طرح سے. تو میں اس پر شعر ضرور، جو بار بار ہمیں کہتے ہیں کہ محب وطنی کے سرٹیفکیٹ لے کر آئے، تو میں کیونکہ شبلی صاحب کی بھی پریس کانفرنس اسپیچز میں یہ بات زیادہ ہوتی ہے، تو اس میں میں کہتی ہوں ان کی والد صاحب کے شعر سے کہ کس زوم میں تھے اپنے دشمن شاید انہیں معلوم نہ تھا، یہ خاک وطن ہے جاں اپری اور جاں تو سب کو پیاری ہے. تو یہ چیز جو ہے میرے خیال میں یہ بری ہے، یہ ایک لوگوں کو جو ڈھکوسلے دینے کے بیان ہے برابر ہے. جس طریقے سے یہ پورٹریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور میڈیا کا پورا ٹائم لینے کی کوشش کرتے ہیں، اس میں کوئی ان کی جو تاج نہیں پہنائے جاتے. آج ولید صاحب نے بھی جو ڈیٹیلز پیش کی، میرے خیال میں وہ اخبارات میں سب نے پڑھی ہوئی ہیں، اس میں کوئی نئی بات، لیکن انہوں نے بھی ایک بات کی کہ سلیم صاحب کی جو ہے اسپیچ میں کچھ وزن ہے. یعنی اپوزیشن کے بھی گورنمنٹ سائڈ کے لوگ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز یہاں لے کر اگر لائی گئی ہے، اس کا مطلب کہ اس کا جو ہے حل ڈھونڈنا چاہیے. اور یہ حقیقت ہے کہ کل یہ جب حکومت میں نہیں ہوں گے تو پھر ان کو بھی یہ معلوم ہوگا، یہ ریئلائز کریں گے کہ کیونکہ آج تو وہ سمجھتے ہیں کہ مختلف کاندھوں پر وہ کاندھے صرف ان کے نہیں ہیں، وہ پاکستان کے کاندھے ہیں، ان کے نہیں ہیں، جو بار بار کہتے ہیں کہ ہم جو ہیں، اور وہ یہ خود جو ہے ان کو کنٹروورشل لوگوں کو بنانے کے لیے ہیں. میں بہت آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں. میں سمجھتی ہوں کہ کل جو ہے وہ بھی ایجنڈا بڑی اہم ہے، اس میں بھی آپ ہمیں موقع دیں گے. بہت شکریہ. تھینک یو. شہزاد اکبر صاحب، ایڈوائزر ٹو دی پرائم منسٹر. شکریہ.